अक्सर लोग प्रोटीन्स कम खाते हैं और कार्बोहाइड्रेट्स यानी रोटी चावल ज़्यादा खाते हैं। हालांकि मीट और चिकन में प्रोटीन्स अच्छी मिकदार में होते हैं, लेकिन ये महंगे होते हैं। इसके अलावा इनमें चर्बी भी होती है, लिहाजा ये ज़्यादा नहीं खाने हैं। इसलिए हमें दाल खानी लाजमी है, क्योंकि दाल प्रोटीन का अच्छा सोर्स है। इसके अलावा ये सस्ती भी है। गोश्त रोज़ नहीं खाना चाहिए। दिन में एक टाइम नॉन वेज खा सकते हैं, दूसरी टाइम दाल होनी चाहिए सब्ज़ी के अलावा। गोश्त में चर्बी होती है। चर्बी एक सैचुरेटेड फैट्स हैं जो सेहत के लिए मुज़र हैं। एक वक्त एक इंसान को 50 ग्राम दाल खानी है। अगर घर में 5 बंदे हैं तो 1 पाव दाल पकानी चाहिए। रोज़ राजमा या मूंग दाल नहीं खानी चाहिए। 7 दिन को 7 किस्म की दालें खानी चाहिए। मिसाल के तौर पर एक दिन एक इंसान चना खा सकता है, दूसरे दिन राजमा, तीसरे दिन मूंग, चौथे दिन मसूर की दाल, 5वें दिन चने की दाल, 6ठे दिन काबुली चना और 7वें दिन मटर या सोयाबीन। एक इंसान को सारी किस्म की दालें खानी है ताकि इंसान को इनमें इंटरेस्ट और टेस्ट बरकरार रहे। इसके अलावा एक इंसान को सारे किस्म के अमाइनो एसिड्स और बाकी न्यूट्रिएंट्स मिले। दालों में कोई न कोई एसेंशियल अमाइनो एसिड मिसिंग होती हैं, इसलिए इनको मिक्स करके भी खा सकते हैं या अलग अलग दिन अलग अलग किस्म खानी चाहिए। दालों को पकाने से पहले अच्छे से धोना चाहिए। राजमा दाल को किडनी बीन्स बोलते हैं। राजमा को पूरी रात सोख करके पानी में रखना चाहिए ताकि इसको प्रेशर में कुकिंग के लिए कम टाइम लगे। इसके अलावा सोख करके रखने से ये अच्छे से डाइजेस्ट होती हैं और एक इंसान को गैस कम हो जाता है और पेट दर्द व एसिडिटी भी कम हो जाती है। सोख करने से सेहत भी बचता है, टाइम भी बचता है और पैसे भी बचते हैं। तेल और मसाले ऐड करने से पहले राजमा को प्रेशर कुकर में पकाना पड़ता है। जब प्रेशर कुकर स्टीम देना शुरू करेगा तो गैस कम करना चाहिए और ये सिर की आवाज़ तकरीबन 15 मिनट चलनी चाहिए। यहाँ प्रेशर कुकर 4-5 विस्लस देना चाहिए। ज़्यादा फुल गैस नहीं रखना चाहिए इस दौरान, क्योंकि कम गैस के भी ये उतना जल्द पकाता है। किडनी बीन्स को शलगम भी डालना चाहिए। शलगम से इसमें और ताकत आ जाता है और टेस्ट भी बढ़ जाता है। शलगम से इसमें एडिड फाइबर्स, मिनरल्स और विटामिन दाखिल हो जाते हैं और हमें गैस व पेट दर्द कम हो जाता है। 1 पाव दाल को 60 ml तेल डालना चाहिए, जबकि आधी किलो दाल को 120 ml तेल डालना चाहिए। इसमें फिर प्याज थोड़ी देर के लिए फ्राई करना चाहिए, मगर जला के काले नहीं करने चाहिए। नमक, मिर्ची, हल्दी और बाकी मसाले कम ही डालने चाहिए। अक्सर लोग नमक और मिर्ची ज़्यादा डालते हैं। प्याज को खाली 5 मिनट कम हीट पे फ्राई करना चाहिए, जिसको सोटे बोलते हैं। आधी किलो दाल को खाली 10 ग्राम नमक डालना चाहिए। इसके अलावा इसको खाली 5 ग्राम मिर्ची और 5 ग्राम हल्दी डालनी चाहिए, जो तकरीबन आधा चमचा आता है। इसको हम गार्लिक और जिंजर का पेस्ट भी डाल सकते हैं और इसको मेथी की ग्रीन्स भी डालनी चाहिए। इन मसालों से इसमें टेस्ट अच्छा आता है। इसके अलावा अगर हम इनको थोड़े थोड़े मिकदार में डालेंगे तो इसका ताकत भी बढ़ जाता है, क्योंकि इनमें एंटीऑक्सीडेंट्स और विटामिन अच्छी मिकदार में होते हैं। हमें दिन में 50 ग्राम तेल और खाली 5 ग्राम नमक इस्तेमाल करना चाहिए। हमें नमकीन चाय और तरी नहीं पीनी चाहिए, क्योंकि इनमें नमक ज़्यादा होता है। इसके बाद इस दाल को 5 मिनट के लिए पूरी हीट पे फ्राई करना चाहिए। दाल में जो सबसे यूज़फुल चीज़ है वो प्रोटीन्स हैं। प्रोटीन से हमारी बॉडी के मसल्स बनते हैं और हम स्ट्रांग दिखते हैं। इसके अलावा प्रोटीन मेटाबॉलिक फंक्शंस यानी कि जिस्म का काम काज चलाने के लिए ज़रूरी है। दाल को ज़्यादा पानी नहीं डालना चाहिए और इसको ज़्यादा तरी नहीं बनानी चाहिए। उतना ही पानी डालना चाहिए जितना कि दाल में हज़म हो जाए और दाल मोटी बने। ज़्यादा तरी सेहत के लिए मुज़र है, क्योंकि तरी में नमक और मिर्ची ज़्यादा मिकदार में होती है। इसके बाद इसको दोबारा प्रेशर कुकर में 2 स्टीमर्स के लिए पकाना या 5 मिनट के लिए सिर करवाना है। ज़्यादा देर तक भी इसको नहीं पकाना है। ज़्यादा पकाने से इसको ताकत और टेस्ट में कमी आ जाती है। इसको आटा जैसा नहीं बनाना चाहिए। राजमा के दाने बिल्कुल उसी तरह रहने चाहिए जिस तरह ये होते हैं, यानी कि इनकी शेप बरकरार रहनी चाहिए। इनको खाली नरम करना चाहिए। दालों में तकरीबन 20-25% प्रोटीन्स होते हैं बाय ड्राई वेट। हमें हर वक्त 2 साग खाने चाहिए, एक सब्ज़ी और दूसरी दाल या नॉन वेज। हमें एक ही टाइम गोश्त, मुर्गे, फिश या बाकी नॉन वेज खाना चाहिए और दूसरी टाइम सब्ज़ी के साथ
دال کھانی چاہیے۔ دال سے ہمیں پیسے بھی بچتے ہیں اور ہمارا صحت بھی ٹھیک رہتا ہے۔ دال کے ساتھ سبزی اور سلاد کھانا لازمی ہے، ورنہ ہمیں معدے کو ایسیڈیٹی ہو جاتی ہے اور پیٹ میں گیس پیدا ہو جاتا ہے۔ دو ساگوں سے ہمیں کافی مقدار میں فائبرز، وائٹامنز اور منرلز بھی ملتے ہیں اور ہمیں ٹیسٹ بھی اچھا لگتا ہے کھانے کو۔ ہمارے لنچ اور ڈنر کے پلیٹ میں 50% چاول ہونا چاہیے، 15% دال یا چکن ہونا چاہیے اور 35% سبزی سلاد ہونا چاہیے۔ لنچ میں سبزی اور دال اور ڈنر میں سبزی اور نان ویج ٹھیک رہتا ہے۔ تری کی جگہ دہی یا دودھ کھانے پہ ڈالنا چاہیے۔ حالانکہ انڈا بھی پروٹین کا اچھا سورس ہے اور انڈا بھی ایک نان ویج ہے، لیکن انڈا صبح بریک فاسٹ میں زیادہ بہتر رہتا ہے۔ بریک فاسٹ میں 4 چیز ہونی چاہیے: انڈا، دودھ، روٹی اور سیب۔ 1 سال کی عمر کے بعد بچوں کو وہی چاول اور سبزی دینی چاہیے جو ہم خود کھاتے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمیں مرچی اور نمک کم ڈالنی چاہیے تاکہ اس کو بچے بھی کھا سکے، لیکن بچوں کو چائے کے بدلے دودھ دینا چاہیے۔ مٹر اور مونگ دال وہ باقی لینٹلز ہمارے صحت کے لیے اچھے ہیں، یہ بھی بیچ کھانے چاہیے۔ صبح صبح بریک فاسٹ میں بچوں کو چنا دینا چاہیے، وہ دال زیادہ بہتر رہتی ہیں جس کے اوپر کور موجود ہو۔ بریک فاسٹ چنے میں مرچی نہیں ڈالنی چاہیے۔ بھنا ہوا یا روسٹڈ چنے اور باقی دالیں ہمارے صحت کے لیے اچھے ہیں، یہ بھی سنیکس کی صورت میں کھانا چاہیے۔ بچوں کو جنک فوڈز نہیں دینا چاہیے، جنک فوڈز کے بدلے ان کو یہی دال دے سکتے ہیں ہم، اگر ان کی عمر 4 سال سے زیادہ ہے۔ دال میں جو دوسرا یوزفل چیز ہیں وہ فائبرز ہیں۔ فائبرز سے ہمارا معدہ اور ہمارے آنتے اچھے سے کام کرتے ہیں اور ہمیں قبضی، ڈائیورٹیکلوسس اور کولن کینسر کے چانسز کم ہو جاتے ہیں۔ چنے، مٹر اور سویابین روسٹ کر کے اویلیبل ہوتے ہیں مارکیٹ میں۔ حالانکہ مسالہ روٹی ہمارے صحت کے لیے اچھی ہے، لیکن اس کو مرچی اور مسالے زیادہ نہیں ہونی چاہیے۔ 6 مہینے کے بعد چھوٹے بچوں کو دال اور چاول مکسر میں گرائنڈ کر کے پیسٹ بنا کے دینا چاہیے۔ دال اور چاول کو اچھے سے پکانا ہے۔ دال کو تیل اور ہلدی ڈالنی ہے، لیکن اس دال کو نمک اور مرچی نہیں ڈالنی ہے 1 سال کی عمر تک۔ 10 مہینے کے بعد بچوں کو دن میں 1 بار دال، چاول یا اس میں سبزی ڈال کے پیسٹ بنا کے ضروری دینا چاہیے۔ دوسری ٹائم ہم ان کو گوشت اور چاول و سبزی کا پیسٹ بنا کے دے سکتے ہیں۔ حالانکہ دال اور چاول کا ریڈی میڈ مکسچر یا سیریلیک مارکیٹ میں اویلیبل ہیں، لیکن سارے لوگ اس کو افورڈ نہیں کر سکتے ہیں، اس لیے کچھ لوگ اس کو گھر پہ بھی بنا سکتے ہیں۔ دال کا ایک اور فائدہ یہ ہے کہ اس میں فیٹس نہیں ہوتے ہیں، خالی سویابین میں تیل ہوتا ہے جو اچھا ہوتا ہے، جبکہ گوشت میں چربی ہوتی ہے جو ایک سیچوریٹڈ فیٹ ہے جو ہمارے صحت کے لیے مضر ہے۔ اسی طرح جب ہم چکن کو فرائی کرتے ہیں تو یہ زیادہ تیل ایبزارب کرتا ہے، بوائل کرنے سے یہ تیل ہمارے صحت کے لیے مضر ہو جاتا ہے۔ دالوں میں تقریباً 50% سٹارچ ہوتا ہے، یہ ریزسٹنٹ سٹارچ ہوتا ہے، یہ جلدی ڈائجسٹ نہیں ہوتا ہے، جس کی وجہ سے ہمارا بلڈ شوگر جلدی ریز نہیں ہوتا ہے۔ اس لیے دالیں ہائی بلڈ شوگر پیشنٹس یا ڈائبٹیز پیشنٹس اور موٹے لوگوں کے لیے زیادہ ٹھیک ہیں۔ روز ایک ٹائم دال کھانے سے ان کا وزن بھی کم ہو جاتا ہے اور ان کا بلڈ شوگر بھی قابو میں رہتا ہے۔ دالوں میں منرلز اچھی مقدار میں ہوتا ہے، خاص کر ان میں آئرن ہوتا ہے۔ حالانکہ یہ آئرن نان ہیم آئرن ہے اور کم ایبزارب ہوتا ہے، لیکن اگر ہم دال کے ساتھ ٹماٹر، لیمن یا سنترا کھائیں گے یہ آئرن اچھے سے ایبزارب ہو جائے گا۔ دالوں میں وائٹامنز بھی اچھی مقدار میں ہوتا ہے، خاص کر اس میں وائٹامن بی کمپلیکس اچھی مقدار میں ہوتا ہے۔ دالوں میں وائٹامن B12 اور وائٹامن ڈی نہیں ہوتا ہے۔ دالوں میں پولی فینالز، آئسوفلیوونائڈز اور باقی اینٹی آکسیڈنٹس اچھی مقدار میں ہوتے ہیں، خاص کر سویابین میں یہ اچھی مقدار میں ہوتے ہیں۔ اکثر لوگ خالی سردیوں میں دال کھاتے ہیں اور گرمی کے موسم میں نہیں کھاتے ہیں۔ لوگوں کو گرمی کے موسم یا سمر میں بھی دال کھانی چاہیے تاکہ انسان کو پروٹینز ملے۔ انسان کو دال کے ساتھ سبزی اور سلاد گرمی کے موسم میں بھی اور سردی کے موسم میں بھی کھانا چاہیے۔